बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पेश खिदमत है एक दिलचस्प पुरस्रार और तजस्सुस से भरपूर कहानी दस्तक का दूसरा हिस्सा। तहरीर अनवार सिद्दीकी। मैंने सोचा अगर रेहाना ने बेनी अफवान को अपने केबिन में देखा तो वो यकीनन इसी जहाज़ पर मौजूद है, और इस सूरत में बआसानी उसे तलाश करके उससे फरजाना की मौत और मेजर के हैरतनाक अंजाम के बारे में बात पुरस कर सकता हूँ। मैंने दिल ही दिल में इस बात का फैसला भी कर लिया था कि बेनी अफवान के नज़र आते ही मैं उसे कप्तान की तहवील में बतौर कातिल के पेश कर दूंगा, ताकि वो रेहाना और उसके बच्चों को अपनी किसी नामालूम दीवानगी का निशाना बनाने में कामयाब ना हो सके। क्या आप बेनी अफवान के बारे में मजीद कुछ बताना पसंद करेंगी? मैंने दबी जबान में पूछा। रेहाना ने फौरन ही कोई जवाब ना दिया। उलझन और परेशानी के तासुरात उसके चेहरे से साफ आया थे। कुछ देर तक वो नजरें झुकाए खामोश बैठी रही। फिर उसने बड़ी मध्यम और मुज़महिल आवाज में कहना शुरू किया। इस बात को एक तवील मुद्दत गुजर चुकी है। तकरीबन 8 साल पहले की बात है जब मैंने उसे पहली बार देखा था। इन दिनों में अपने वालिद के साथ एहराम देखने के शौक में मिस्र गई थी। हमारा क़याम एक होटल में था। यही मेरी और बेनी उस्मान की मुलाकात हुई थी। वो एक मुकामी ताजिर का इकलौता लड़का था, बेहद मिलनसार, खुशगुफ्तार और मर्दाना वजाहत का नमूना। हम दोनों एक दूसरे के दोस्त बन गए। वो अपना ज़्यादातर वक्त हम लोगों की सोबत में गुजारता और हमें अपनी खूबसूरत और लंबी चौड़ी कार में सारा दिन साथ लिए मिस्र के तारीखी मुकामात की सैर कराया करता। रफ्ता रफ्ता हम एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बेतकल्लुफ़ हो गए और फिर ये बेतकल्लुफ़ी मोहब्बत में तब्दील हो गई। उसने मुझे बारहा तन्हाई में ये बात बावर कराने की कोशिश की थी कि मेरे बगैर वो ज़िंदा नहीं रह सकता और हर कीमत पर मुझे हासिल करने की कोशिश करेगा। एक रोज़ बाहम मशवरे के बाद उसने वालिद साहब के सामने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार भी कर दिया। मेरा अंदाज़ा था कि वालिद साहब इसे बगैर किसी झिझक के मेरे लिए कबूल कर लेंगे, लेकिन मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। वो बेनी उस्मान की दरख्वास्त सुनते ही आग बबूला हो गए और बड़ी सख्ती से उसे ये कहकर धुतकार दिया कि वो दोबारा कभी मुझसे मिलने की कोशिश ना करे। उसके जाने के बाद मुझे भी सख्त अल्फाज कहे गए। हमारा प्रोग्राम मिस्र के बाद फ्रांस जाने का था, लेकिन वालिद साहब इस वाक़े से कुछ ऐसे दिल बर्दाश्ता हुए कि दूसरे ही दिन उन्होंने वापसी के लिए जहाज़ में अपनी सीट बुक करवाई और मुझे साथ लेकर वापस आ गए। रेहाना ने एक लम्हे के लिए अपनी याददाश्त को कुरेदा, फिर एक सर्द आह भरकर बोली। वतन वापस आते ही उन्होंने अपने करीबी दोस्त के लड़के मेजर रेहान से मेरी शादी कर दी। शादी के 2 साल तक मुझे बेनी उस्मान के बारे में मुतलक कोई खबर न मिल सकी। मैं मेजर के साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन 2 साल बाद अचानक एक रोज़ मुझे बेनी उस्मान का ख़त मिला, जिसमें उसने मेरी बेवफाई का गिला किया था। मैंने उस खत को अपने शौहर से छुपाए रखा और बेनी उस्मान को ना सिर्फ ये कि अपनी शादी की खबर से मुत्तला कर दिया, बल्कि बड़ी सख्ती से ये भी ताकीद कर दी कि आइंदा वो मुझसे खत किताबत ना करे। इसके बाद मुझे बेनी उस्मान की कोई इत्तला ना मिली, ना ही उसने मुझे दूसरा कोई खत लिखा। मैं अपनी जगह मुतमईन थी कि अब ये सिलसिला खत्म हो गया। शादी के 6 साल बड़ी हंसी खुशी से बीत गए। मेरे शौहर को मुझ पर पूरा एतमाद था, लेकिन ये एतमाद भी एक रोज़ बेनी उस्मान की वजह से ख़त्म हो गया। एक रोज़ मैं घर में तन्हा काम काज में मसरूफ़ थी कि मेरे मुलाजिम ने किसी की आमद की इत्तला दी। ये सोच कर के आने वाला मेरे वालिद या शौहर का कोई वाकिफ़कार होगा, मैं मुलाजिम को काम सौंप कर खुद बाहर आ गई। लेकिन जिस वक्त मैंने आने वाले को देखा तो अचानक घबरा गई। मेरे सामने बेनी उस्मान मौजूद था। वो मुझे बेहद कमज़ोर और लाग़र नज़र आ रहा था। उसकी आंखें हलकों के अंदर धंस गई थीं। उसने मैले कुचैले कपड़े पहन रखे थे। सर के बाल, जिसे वह हमेशा बड़े सलीके से जमाने का आदी था, बुरी तरह बढ़े हुए थे और झाड़ झंकाड़ की तरह बिखरे बिखरे नजर आ रहे थे। उसके चेहरे से वहशत और दीवानगी टपक रही थी। कुछ देर में हक्का बक्का खड़ी उसे घूरती रही। फिर बड़ी सख्ती से मैंने उसे अपनी इमारत से निकल जाने का हुक्म दिया। मेरा ख्याल था कि मेरी बेरुखी उसे वापस चले जाने पर मजबूर कर देगी, लेकिन वो बदस्तूर दरवाजे से लगा खड़ा मुझे घूरता रहा। उसकी आंखों में शिकवा था। मैं उस ढिठाई पर और ज़्यादा बरहम हो गई। मैंने उसे धमकी दी कि अगर वो फ़ौरन ना चला गया तो मैं मुलाजिम को आवाज़ देकर बुला लूँगी, लेकिन कबल इसके कि मैं अपनी बात को अमली जामा पहनाती मेरे वालिद आ गए। उन्होंने बेनी उस्मान को पहचाना तो आपे से बाहर हो गए और उसे धक्के देकर निकलवा दिया। मैं खामोशी से सर झुकाए अपने कमरे में आ गई। कुछ देर बाद वालिद साहब आए और मुझ पर बरहम होने लगे। उनको शुबा था कि शायद बेनी उस्मान वहाँ मेरी ईमा पर आया था और मैं उससे अब भी मिलती रहती हूँ। मैंने वालिद साहब की बातों का कोई जवाब नहीं दिया। खामोशी से सर झुकाए बैठी सब कुछ सुनती रही। वालिद साहब काफ़ी देर तक मुझ पर बरहम होते रहे। फिर उन्होंने मुझे नरमी से समझाया कि अगर मेरे शौहर को इन बातों का इल्म हो गया तो वो क्या सोचेंगे। रेहाना एक लम्हे के लिए
رکی، پھر اس نے دوبارہ کہنا شروع کیا۔ جس وقت والد صاحب مجھے حالات کی اونچ نیچ سمجھا رہے تھے، اسی وقت میرے شوہر بھی آ گئے۔ انہوں نے باہر سے تمام باتیں سن لی تھی۔ والد صاحب کے کمرے سے جانے کے بعد وہ میرے پاس آئے اور مجھ سے بڑے تلخ لہجے میں بین عثمان کے بارے میں سوالات کرنے لگے۔ میں نے حتی الامکان انہیں سمجھانے کی کوشش کی اور اپنی بے گناہی کا یقین دلانا چاہا، مگر انہیں کسی طرح یقین نہ آیا۔ ان کی محبت جھلاہٹ اور چڑچڑے پن میں تبدیل ہوتی چلی گئی۔ کچھ دنوں بعد انہیں ملازمت سے ریٹائرمنٹ کے احکام مل گئے۔ والد صاحب نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور کسی طرح میرے شوہر کو اس بات پر رضامند کر لیا کہ مجھے لے کر فرانس چلا جائے، جہاں میری چھوٹی بہن فرزانہ اپنی تعلیم کا آخری سال مکمل کر رہی تھی۔ میرے والد صاحب نے یہ سوچ کر ایسا کیا تھا کہ شاید اس طرح ہم دونوں کے درمیان جو خلیج حائل ہوتی جا رہی تھی وہ ختم ہو جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ فرانس پہنچ کر میرے شوہر میری بہن فرزانہ میں، جو ہو بہو میرے جیسی تھی لیکن زیادہ ماڈرن تھی، دلچسپی لینے لگے۔ انہوں نے صرف اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ فرزانہ سے یہ بھی کہہ دیا کہ میں آج تک بین عثمان سے محبت کرتی ہوں۔ میرے اوپر طرح طرح کے الزام تراشے گئے، میری خاموشی کو ہزاروں معنی پہنائے گئے، لیکن میں نے اف تک نہ کی اور حتی الامکان شوہر کو خوش رکھنے کی کوشش کرتی رہی۔ یہاں پہنچ کر ریحانہ اپنے آنسو ضبط نہ کر سکی۔ میں خاموش بیٹھا اس کی کہانی بڑی حیرت سے سن رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ریحانہ نے اپنے آنسوؤں کو خشک کرتے ہوئے رودھی ہوئی آواز میں کہا، آج سے کوئی 15 روز پیشتر مجھے والد صاحب کا خط ملا کہ وہ سخت بیمار ہیں۔ میں نے اپنے شوہر سے واپسی کی درخواست کی تو وہ برہم ہو گئے۔ میں دل پر جبر کر کے خاموش ہو گئی۔ کچھ دنوں بعد گھر سے دوسرا تار آیا جس میں لکھا تھا کہ اگر آخری دیدار کرنا ہو تو فوراً آ جاؤ۔ میرے شوہر اس بار واپسی کے لیے تیار ہو گئے، لیکن روانگی سے قبل انہوں نے بین عثمان کی آڑ لے کر مجھے دل بھر کر برا بھلا کہا اور یہ بھی کہا کہ اب کی بار وہ وطن پہنچتے ہی اسے تلاش کر کے گولی مار دیں گے۔ اس کے بعد راستے میں جو کچھ واقعات پیش آئے وہ آپ کے سامنے ہیں۔ کیا آپ کے شوہر نے بین عثمان کو جہاز پر دیکھ لیا تھا؟ میں نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا۔ وثوق کے ساتھ میں کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن جہاں تک میرا تعلق ہے میں نے اسے آج پہلی بار دیکھا ہے۔ اس سے پہلے وہ مجھے جہاز پر نظر نہیں آیا تھا۔ پھر تو یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ فرزانہ اور آپ کے شوہر دونوں کی موت میں یقینی طور پر اسی کا ہاتھ ہوگا، میں نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا۔ ممکن ہے بین عثمان نے جذبات سے مغلوب ہو کر یہ انتقامی کارروائی کی ہو۔ ریحانہ نے کوئی جواب نہیں دیا، نظریں جھکائے خاموش بیٹھی، آنسو بہاتی رہی، اس خیال سے کہ کہیں میرے اسرار پر اسے صدمہ نہ پہنچے۔ میں کچھ دیر بیٹھا ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا، پھر اجازت لے کر اپنے کیبن میں آ گیا۔ چلتے وقت میں نے ریحانہ سے کہا تھا کہ اگر اسے رات میں کسی وقت بھی میری کوئی ضرورت محسوس ہو تو بلا تکلف مجھے جگا لے۔ اس رات میں بڑی دیر تک اپنے بستر پر لیٹا اس حیرت انگیز داستان کے بارے میں سوچتا رہا جو مجھے ریحانہ نے سنائی تھی۔ میرے سفر کو ختم ہونے میں ایک دن باقی رہ گیا تھا۔ اس شام میری طبیعت کچھ زیادہ ہی مزمحل اور بوجھل سی تھی۔ میں جہاز کے اسنیک بار میں بیٹھا کافی سے لطف اندوز ہو رہا تھا کہ جہاز کا فرسٹ آفیسر، جس سے میرے تعلقات اچھے خاصے استوار ہو چکے تھے، میرے قریب آیا اور مجھے تنہا دیکھ کر معنی خیز نظروں سے بولا، مسٹر طارق، آج آپ صبح سے کچھ اداس نظر آ رہے ہیں۔ ہاں، میں نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، طبیعت پر کچھ گرانی محسوس ہو رہی ہے۔ میں کچھ اور سمجھا تھا۔ فرسٹ آفیسر نے، جس کا نام جوزف مارٹن تھا، مجھے گھورتے ہوئے کہا، میرا خیال تھا کہ شاید آپ کو ایک حسین ہم سفر کے چھوٹنے کا ملال ہو رہا ہے۔ مارٹن نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، پھر میرے قریب سے گزرتے ہوئے بیرے کو بلا کر اپنے لیے کافی لانے کو کہا۔ تمہارا اشارہ غالباً میجر ریحان کی بیوہ کی طرف ہے، میں نے سرد آہ بھر کر جواب دیا، لیکن میرے دوست، تم جو کچھ سمجھ رہے ہو وہ غلط ہے۔ مجھے مسز ریحان سے صرف ہمدردی ہے۔ قدرت نے اسے جن حالات سے دوچار کر دیا ہے وہ انتہائی پراسرار اور ناقابل فہم ہے۔ میری جگہ اگر تم ہوتے تو شاید تم بھی ان واقعات سے متاثر ہوتے۔ مس فرزانہ کا قتل اور میجر ریحان کی موت سچ مچ ایسے حادثات ہیں جو مسز ریحان کے لیے صدمے کا سبب بن سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود میں نے یہی محسوس کیا ہے کہ وہ تمہارے اندر دلچسپی لے رہی ہیں۔ مارٹن نے سگریٹ جلا کر اس کا دھواں اڑاتے ہوئے بڑی لاپرواہی سے کہا۔ مجھے مارٹن کا جواب بہت ناگوار گزرا، لیکن میں نے اس کا کچھ زیادہ اثر نہ لیا، اس لیے کہ مجھے اس بات کا بخوبی علم تھا کہ مارٹن جس قوم کا فرد ہے وہاں جذباتی لگاؤ کو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی۔ چنانچہ میں نے اس کی بات سن کر کوئی جواب دینا مناسب نہ سمجھا اور کافی کا کپ اٹھا کر ہونٹوں سے لگا لیا۔ مارٹن نے غالباً میری اس بے اعتنائی کو محسوس کر لیا تھا۔ مسٹر طارق، اگر آپ کو میری بات ناگوار گزری ہے تو میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں، وہ قدر سنجیدگی سے بولا۔ جہاز کا ایک ذمہ دار افسر ہونے کی حیثیت سے میرا فرض ہے کہ میں ہر مسافر کے آرام کا خیال رکھوں۔
نہ کہ اسے تکلیف پہنچاؤں۔ ایسی کوئی خاص بات نہیں مسٹر مارٹن، میں نے ازراہ مذاق کافی کا تلخ گھونٹ حلق کے نیچے اتارتے ہوئے کہا۔ میری خاموشی کی وجہ محض طبیعت پر چھایا ہوا اضمحلال ہے۔ پھر اس خیال سے کہ کہیں مارٹن دوبارہ ریحانہ کا تذکرہ شروع نہ کر دے، میں نے گفتگو کا رخ بدل لیا اور سفر کے بارے میں ادھر ادھر کی معلومات حاصل کرتا رہا۔ مارٹن بڑی دیر تک بیٹھا مجھے اپنی بحری زندگی کے تجربوں اور ان کے واقعات کے بارے میں بتاتا رہا جو اسے دوران سفر اکثر پیش آتے رہتے تھے۔ 1 گھنٹے تک وہ میرے سامنے بیٹھا بے تکان بولتا رہا۔ پھر جب اس نے مجھ سے جانے کی اجازت مانگی تو میرے ذہن میں یہ خیال تیزی سے ابھرا کہ کیوں نہ میں مارٹن سے بین اسوان کے بارے میں دریافت کر لوں۔ اس نام کا کوئی آدمی اگر جہاز پر سفر کر رہا ہے تو مارٹن یقیناً اس سے واقف ہوگا۔ حالانکہ میں فرزانہ کے پراسرار قتل کے بعد مسافروں کی فہرست کو دیکھ چکا تھا، لیکن اس خیال سے کہ ممکن ہے جلدی میں مجھے اس کا نام نظر نہ آیا ہو، میں نے یہی مناسب سمجھا کہ بین اسوان کے سلسلے میں مارٹن سے پوچھ لوں۔ اس میں کوئی مذائقہ بھی نہیں تھا، چنانچہ میں نے جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر مارٹن کی طرف بڑھایا اور دبی زبان میں گویا ہوا۔ مسٹر مارٹن، میں تم سے جہاز کے مسافروں کے سلسلے میں کچھ دریافت کرنا چاہتا ہوں۔ جو چاہے پوچھو، اس نے نیا سگریٹ جلاتے ہوئے کہا، پھر میز پر کونیاں ٹکا کر میرے اوپر جھکتا ہوا سرگوشی سے بولا، کہیں تم مجھ سے مونیکا کے بارے میں تو کچھ نہیں پوچھنا چاہتے؟ اگر ایسا ہے تو پھر سمجھ لو کہ تمہارا پہلا رقیب میں ہوں۔ مونیکا اس لڑکی کا نام تھا جو خاصی فلرٹ تھی اور فرسٹ کلاس میں ہمارے ساتھ ہی سفر کر رہی تھی۔ میں نے جہاز کے مسافروں کے علاوہ عملے کے بیشتر افسران کو بھی اس میں دلچسپی لیتے دیکھا تھا۔ مارٹن نے اس وقت مونیکا کا نام لیا تو میں بے اختیار ہنس پڑا، پھر سنجیدگی سے بولا، مطمئن رہو، میں مونیکا کے بارے میں تمہارا رقیب نہیں بنوں گا۔ شکریہ، تم جو چاہو پوچھ سکتے ہو۔ میں ایک شخص بین اسوان کے بارے میں دریافت کرنا چاہتا ہوں جو میری معلومات کے مطابق غالباً اس جہاز پر سفر کر رہا ہے۔ میں نے سنجیدگی سے پوچھا، تمہیں اس کی اطلاع کہاں سے ملی ہے؟ مارٹن یکلخت سنجیدہ ہو گیا، پھر اس نے جس انداز میں گردن گھما کر دائیں بائیں دیکھا اس سے یہی ظاہر ہوتا تھا کہ اب ہمارے درمیان جو گفتگو شروع ہوئی تھی وہ اس کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتی تھی۔ میں نے مارٹن کو بین اسوان کے نام پر سنجیدہ ہوتے دیکھا تو میرا تجسس اور بڑھ گیا، چنانچہ میں نے جلدی سے کہا، بین اسوان کے بارے میں محض میرا قیاس ہے کہ وہ اس جہاز پر موجود ہے، کسی اور نے مجھے کوئی معلومات نہیں فراہم کی تھی۔ لیکن تم یہ سن کر اس قدر سنجیدہ کیوں ہو گئے؟ تمہارے قیاس کی کوئی وجہ بھی ضرور ہوگی؟ اس نے مجھے گھورتے ہوئے آہستہ سے پوچھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس وقت بڑے رازدارانہ لہجے میں گفتگو کر رہا تھا۔ ہاں، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، پھر مارٹن سے اس بات کا وعدہ لینے کے بعد کہ جو کچھ بھی میں اس سے کہوں گا وہ اس کا تذکرہ کسی اور سے نہ کرے گا، میں نے اسے وہ تمام داستان سنا ڈالی جو مجھے ریحانہ نے سنائی تھی۔ مارٹن کے چہرے پر پھیلی ہوئی سنجیدگی کچھ اور گہری ہو گئی، وہ مجھے الجھن بھری نگاہوں سے گھورے جا رہا تھا۔ اس کے چہرے پر جو تاثرات مجھے اس وقت نظر آئے تھے ان سے میں نے یہی نتیجہ اخذ کیا تھا کہ شاید وہ میری بات کو مذاق سمجھ رہا ہے۔ مسٹر مارٹن، خدا گواہ ہے کہ میں نے تمہیں جو کچھ بتایا ہے وہ مجھے ریحانہ سے معلوم ہوا تھا۔ تمہیں اگر میری بات پر یقین نہیں آتا تو میرے ساتھ آؤ، میں ریحانہ سے اس کی تصدیق کرا دوں گا۔ ہو سکتا ہے تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن مارٹن کچھ کہتے کہتے رک کر سگریٹ کے لمبے لمبے کش لگانے لگا تو میری الجھن اور بڑھ گئی۔ وہ کسی ذہنی خلفشار میں مبتلا تھا، اس کی آنکھوں سے حیرت کا اظہار ہو رہا تھا۔ تم کچھ کہتے کہتے رک گئے تھے؟ میں نے اسے بغور دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، اس نے سگریٹ کا طویل کش لیتے ہوئے جواب دیا۔ تم نے مجھے مسز ریحان کی جو کہانی سنائی وہ میرے لیے بہت حیرت انگیز ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اس داستان کو کیا سمجھوں۔ بینی عثمان کے بارے میں تم نے کچھ نہیں بتایا، میں مارٹن کی الجھن کو نظر انداز کرتے ہوئے بولا۔ وہ اسی جہاز پر موجود ہے مسٹر طارق، لیکن میں بڑے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ بینی عثمان کسی کے قتل کا مرتکب نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ کیا تم اس سے واقف ہو؟ میں نے کرسی پر پہلو بدلا۔ نہیں، میں اسے براہ راست نہیں جانتا، نہ ہی مجھے اس کے کردار کے بارے میں کچھ پتا ہے، لیکن اس کے باوجود اس پر قتل کا الزام عائد نہیں ہو سکتا ہے۔ تعجب ہے، میں نے حیرت سے پوچھا، جب تم اس کے ماضی سے واقف ہی نہیں ہو تو اتنے یقین کے ساتھ اس کی بے گناہی کا دعویٰ کیوں کر رہے ہو؟ اس لیے کہ بین عثمان ایک لاش کی صورت میں جہاز پر سفر کر رہا ہے۔ لاش کی صورت میں؟ میں اس انکشاف پر اچھل پڑا اور مارٹن کو وضاحت طلب نظروں سے گھورنے لگا، پھر اپنے حواس پر قابو پا کر پوچھا، کیا تم مجھے تفصیل بتا سکتے ہو مسٹر مارٹن کہ بین عثمان کب اور کن حالات میں مرا تھا؟ مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ مارٹن نے میرے پیکٹ سے ایک اور سگریٹ نکال کر سلگایا، پھر طویل کش لے کر بولا، ہمیں بین عثمان کی لاش مصر کی بندرگاہ سے ایک تابوت نما لمبے صندوق میں ملی تھی۔ جہاز کے کپتان نے لاش کو ساتھ لے جانے سے انکار کر دیا تھا، لیکن بعد میں جب اسے بڑی بھاری رقم پیش کی گئی تو وہ اسے ساتھ لے جانے پر آمادہ ہو گیا۔ یہ راز کپتان اور میرے سوا کسی تیسرے آدمی کو معلوم نہیں۔ اگر تم نے مجھے مسز ریحان کی کہانی نہ سنائی ہوتی تو اس لاش کے بارے میں تم کو کچھ نہ بتاتا، جو اس وقت بھی جہاز کے بیگیج روم میں ایک لمبے صندوق میں بند ہے۔ کپتان کی ہدایت پر اس صندوق پر وزنی مشینری کے حروف لکھوا دیے گئے ہیں تاکہ کسی کو بھی اس پر شبہ نہ ہو سکے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ اسے قتل کا مرتکب کیوں کر قرار دیا جا سکتا ہے؟ میں اب پھٹی پھٹی نظروں سے مارٹن کے چہرے کو گھور رہا تھا۔
मेरे दिल की धड़कनें किसी नामालूम खौफ के तहत हर लम्हे बढ़ती जा रही थी। मार्टिन खामोश हुआ तो मैंने पूछा, क्या तुम्हें इल्म है कि वो संदूक कप्तान के हवाले किसने किया था? मुमकिन है कि उस शख्स ने गलत बयानी से काम लिया हो, लेकिन उसका बयान यही था कि वो बैनी उस्मान का बाप है और मिस्र में तिजारत करता है। तुम्हें बैनी उस्मान का नाम कैसे मालूम हुआ था? कप्तान ने एहतियातन लाश के सिलसिले में अपना इत्मीनान करने के लिए उसकी मौत का सर्टिफिकेट तलब कर लिया था। सर्टिफिकेट में बैनी उस्मान की मौत को तबई करार दिया गया है, मार्टिन ने मुझे तफसील बताते हुए कहा। कप्तान को सिर्फ इतना करना है कि उसे संदूक को अगली बंदरगाह पर उतारकर किसी आदमी के जरिए उस पते पर पहुंचा दे जो उसे दिया गया है। क्या तुम्हें वो पता याद है? मैंने धड़कते हुए दिल से पूछा। अगली बंदरगाह न सिर्फ ये कि मेरी ही मंजिल थी, बल्कि रेहाना को भी यहीं उतरना था। मुझे ज़बानी याद नहीं है, लेकिन अगर तुम चाहो तो मैं कागजात देखकर बता सकता हूँ। अगर तुम ये कर सको तो मैं यकीनन तुम्हारा शुक्रगुजार रहूंगा, मैंने जल्दी से कहा। मार्टिन थोड़ी सी हिचकिचाहट के बाद मुझे साथ लिए अपने केबिन में आया। फिर उसने केबिन के दरवाजे को अंदर से बंद किया और अपनी आहनी अलमारी से एक फाइल निकालकर उसकी वर्क गर्दानी करने लगा। फिर उसने मुझे जो पता बताया वो रेहाना के मकान का था। मैं हैरत भरी नज़रों से उस पते को देख रहा था जिसे मार्टिन ने अपनी याददाश्त के तौर पर फाइल पर पेंसिल से लिख रखा था। मैं सोच रहा था कि आखिर बैनी उस्मान की लाश को रेहाना के पते पर रवाना करने से भेजने वाले का क्या मकसद हल हो सकता है। दूसरी बात जो मुझे परेशान कर रही थी वो रेहाना का बयान था। उसने मुझे यही बताया था कि बैनी उस्मान को वो अपने केबिन में देख चुकी है। खुद मैंने भी उसे ख्वाब की कैफियत में देखा था। कुछ देर तक मैं वाकयात की कड़ियों को मिलाता रहा और इन असरार को समझने की कोशिश करता रहा। फिर अचानक मैंने मार्टिन को मुखातिब करके कहा, मिस्टर मार्टिन, क्या बैनी उस्मान के साथ कोई और चीज़ कप्तान को नहीं दी गई थी? एक बंद लिफाफा भी था, लेकिन वो कप्तान की तहवील में है। मगर तुम मेरे दोस्त, मेरी एक दरख्वास्त है, मैंने मार्टिन के जुमले को काटते हुए तेजी से कहा। क्या तुम एक नज़र बैनी उस्मान की लाश मुझे दिखा सकते हो? मुश्किल काम है। अगर मुसाफिरों को हालात का इल्म हो गया तो अफरा तफरी फैल जाएगी, मार्टिन ने संजीदगी से कहा। फिर चौंकते हुए बोला, क्या तुम्हारा ख्याल है कि मिसेस रेहान के साथ जो कुछ पेश आया है उसकी जिम्मेदारी इस लाश पर आयद होती है? हो सकता है कि संदूक को अंदर से एक नज़र देख लेने के बाद हमें कोई अहम बात मालूम हो जाए। मार्टिन ने फौरन ही कोई जवाब नहीं दिया। चंद सानिये तक वो मेरे चेहरे को घूरता रहा। फिर उसने कदरे झिझकते हुए इस बात की हामी भर ली कि मुझे बैनी उस्मान की लाश दिखा देगा। मैं मार्टिन के साथ बैठा इसी मसले पर बड़ी देर तक तबादला ख्याल करता रहा। जब शाम का छटपटा रात की तारीकी में गुम हो गया तो मार्टिन मुझे अपने साथ लेकर बैगेज रूम में आ गया, जहां दीगर साजो सामान के साथ वो एक लंबी पेटी भी अलग थलग रखी हुई थी। इस पर भारी भरकम मशीनरी के अल्फाज दर्ज थे। मेरा दिल किसी आने वाले खतरे के पेश नज़र धड़क रहा था। मार्टिन ने बड़ी आहिस्तगी से बैगेज रूम का दरवाज़ा अंदर से बंद किया, फिर बड़े संदूक को खोलने लगा। हत्तुल इम्कान वो यही कोशिश कर रहा था कि ज़्यादा आवाज़ न होने पाए। तकरीबन 20 मिनट तक वो अपने काम में मुनहमिक रहा। इस अरसे में मैं दरवाजे से कान लगाए खड़ा बाहर की सुनगुन लेता रहा, मगर मेरी नज़रें बदस्तूर मार्टिन के चेहरे पर मरकूज थीं, जो अब संदूक के ढकने को आहिस्ता आहिस्ता खोल रहा था। और फिर संदूक खोलते ही मार्टिन के चेहरे पर खौफ और दहशत के असरात फैल गए। वो तेजी से संदूक के पास से पीछे हटा था। मार्टिन के चेहरे के तासुरात देखकर मेरे दिल की धड़कनें और तेज़ हो गई। मैं लंबे लंबे कदम उठाता तेज़ी से उसके करीब गया। फिर जैसे ही मैंने संदूक पर नज़र डाली, हैरत के मारे मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। संदूक अंदर से बिल्कुल खाली था। इसमें से संदल और काफूर की तेज़ खुशबू फूट रही थी, बिल्कुल वैसी जैसी ताबूत में से आती है। मैं और मार्टिन दोनों हक्का बक्का खड़े एक दूसरे को वजाहत तलब नज़रों से देख रहे थे। मान मेरे जहन के किसी गोशे में दस्तक की आवाज़ गूंज उठी, बिल्कुल वैसी ही जैसी मैं कई बार अपने केबिन के दरवाजे पर सुन चुका था। अचानक मेरे दिल में एक ख्याल बड़ी सिरत से उभरा। दूसरे ही लम्हे भागता हुआ दरवाजे तक गया और उसे खोलकर फिर दौड़ने लगा। मेरा रुख रेहाना के केबिन की तरफ था। मेरी छठी हिस्स किसी आने वाले खतरे का ऐलान कर रही थी। रेहाना के केबिन के सामने पहुंचकर मैं एक लम्हे के लिए रुका, फिर धड़कते हुए दिल से मैंने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। लेकिन दूसरे ही लम्हे मैंने वहाँ जो कुछ देखा वो मेरे आसाब को झंझोर डालने के लिए काफ़ी था। रेहाना की सर्द लाश केबिन के ऐन दरमियानी छत से बंधी झूल रही थी। उसके चेहरे पर खौफ और दहशत के तासुरात अब तक मौजूद थे। उसकी आंखें हल्कों से बाहर उबल पड़ी थीं। अंजुम और परवेज केबिन के फर्श पर पड़े थे। कातिल ने उन दोनों मासूम बच्चों की मुश्कें इस कदर सख्ती से बांधी थी कि उनके जिस्मों पर जगह जगह नील पड़ गए थे। दोनों के जिस्म अकड़ चुके थे, लेकिन उनकी पथराई हुई आंखें उस वक्त भी छत से लटकी हुई अपनी माँ की लाश के चेहरे पर मरकूज थीं। इस मंजर को देखकर मैं सर तपा लरज उठा और जल्दी से खुद को संभालता बाहर आ गया, जहाँ मार्टिन खड़ा मुझे आवाज़ें दे रहा था। मेरे चेहरे पर नजरें पड़ते ही वो जल्दी से मेरे करीब आया और घबराई हुई आवाज़ में पूछा, क्या बात है मेरे दोस्त,
तुम बैगेज रूम से दीवानों की तरह किस लिए भागे थे, और ये तुम्हारे चेहरे पर हवाइयाँ क्यों उड़ रही हैं? किसी ने रेहाना और उसके बच्चों को भी कत्ल कर दिया है, मैंने अपने खौफ पर काबू पाते हुए कहा। मार्टिन ने मेरी इत्तला पर केबिन के अंदर जाकर अपनी आंखों से वो खौफनाक मंजर देखा, फिर बाहर आकर बौखलाई हुई आवाज में बोला, मिस्टर तारिक, हमें इस हादसे की इत्तला फौरन कप्तान को देनी चाहिए, लेकिन इससे पहले ये ज़रूरी है कि हम इस संदूक को दोबारा बंद कर दें, कबल इसके कि कप्तान मुझसे बात पुष्ट करें। मैं लरसते कांपते कदमों से मार्टिन के साथ बैगेज रूम में आया, जहां लंबा संदूक अब तक खुला पड़ा था, लेकिन हम दोनों जब उसके करीब गए तो हमारे रहस्य अवसान भी खता हो गए। आंखें मारे हैरत के खुली की खुली रह गई। हम फटी फटी नजरों से उस लाश को देख रहे थे जो संदूक के अंदर कफन में लिपटी लिपटाई बेहस हरकत मौजूद थे। मार्टिन ने बड़ी हिम्मत करके लाश के सर के करीब से कफन थोड़ा सा हटाकर मुर्दा चेहरे पर नजर डाली, फिर इस बात की तस्दीक की कि वो लाश बेनी उस्मान ही की थी, जिसे मिस्र की बंदरगाह से जहाज के कप्तान के हवाले किया गया था, और कप्तान ने मार्टिन की मौजूदगी में संदूक को खुलवाकर लाश देखी थी। उसे शुबा था कि कहीं लाश के बहाने कोई नाजायज चीज उसके हवाले ना की जा रही हो। इस ख्याल से कि कहीं रेहाना और उसके बच्चों की पुरअसरार मौत की इत्तला पाकर मुसाफिरों खौफो हिरास ना फैले, जहाज के कप्तान ने मुझसे दरख्वास्त की कि मैं इस हादसे को सिर्फ अपने ही तक महदूद रखूं। रेहाना और उसके बच्चों की लाश को आधी रात गए छुपते छुपाते चर्मी थैलों में बंद करके समंदर की बेकरार मौजों के हवाले कर दिया गया। उसी रात मेरे इसरार पर कप्तान ने मुझे वो लिफाफा भी दिखाया जो उसे बैनी अस्वान के ताबूत के साथ ही मंजिल मकसूद तक पहुंचाना था। मैंने कांपते हुए हाथों से कागज को खोला और धड़कते हुए दिल से उस तहरीर को पढ़ने लगा जो बैनी अस्वान के बाप ने रेहाना के वालिद के नाम लिखी थी। मेरे मोहतरम दोस्त, मैं वो बदनसीब बाप हूँ जो अपने इकलौते लड़के की लाश को भी खुद से जुदा कर रहा हूँ। मैं बैनी की वसीयत के मुताबिक तुम्हारे पास इस गरज से उसकी लाश भेज रहा हूँ कि तुम उसकी तजहीज़ और तकफीन का बंदोबस्त करो। इस खत के साथ ही मैं बैनी अस्वान की तमाम जायदाद, मनकूला और गैर मनकूला के कागजात भी तुम्हें रवाना कर रहा हूँ। मेरे बदनसीब बच्चे की ख्वाहिश थी कि तमाम जायदाद उसके मरने के बाद तुम्हारी बेटी रेहाना के नाम कर दी जाए। वैसे बैनी अस्वान उस दिन मर गया था जब तुमने रेहाना के साथ उसके रिश्ते को मुस्तरद कर दिया था। बैनी के सिलसिले में तुम्हारा सलूक किस कदर नारवा और जालिमाना रहा है, शायद तुम उसका अंदाजा न कर सको। रेहाना से मिलने के बाद वो सिर्फ रेहाना के बारे में सोचता था, लेकिन जब तुमने उसे धुतकार दिया और उसके बेपनाह इश्क का मजाक उड़ाया तो उसकी हालत काबिल रहम हो गई। वो दीवानों की तरह दीवारों से सर फोड़ता था। फिर जब रेहाना की शादी की इत्तला मिली तो वो बिल्कुल टूट गया। वो पागलों के मानंद मारा मारा फिरता था और महीनों घर से गायब रहता था। उसे घर से कोई रग़बत थी, न लिबास से, न खाने पीने से और न मुझसे। आखिरी बार जब वो कई माह गायब रहने के बाद वापस आया तो 2-4 रोज तक वो अपने कमरे में बंद रहा। फिर उसने अपनी वहशतों से तंग आकर खुदकुशी कर ली। मुझे उसकी लाश पर से जो खत मिला उसमें मेरे हरमा नसीब बच्चे ने इस ख्वाहिश का जिक्र किया था कि मैं उसकी लाश को आखिरी रसूम के लिए तुम्हारे रहमो करम पर छोड़ दूं। मुझे अपने बच्चे की इस आखिरी वसीयत को पूरा करने के लिए उसकी मौत को अपने अजीज़ो अकारिब से भी छुपाना पड़ा। सिर्फ यही नहीं बल्कि उसकी बेगोरो कफन लाश को भी 11 रोज तक अपने सीने से लगाए रखना पड़ा, इसलिए कि उसने अपने खत में जिस खास जहाज से ताबूत की रवानगी की इल्तिजा की थी उसकी आमद में 11 दिन बाकी थे। चुनांचा मुझे मसालों के जरिए लाश को महफूज करना पड़ा। बहरहाल अब मैं अपने जिगर गोशे को तुम्हारे सुपुर्द कर रहा हूँ और हाथ जोड़कर दरख्वास्त करता हूँ कि इस लाश के साथ तुम कोई नारवा सलूक ना करना, वरना इसकी रूह को कभी सुकून ना मिलेगा। मेरे बदनसीब बच्चे ने अपने खत में इस ख्वाहिश का इजहार भी किया था कि काश वो रेहाना के पहलू व पहलू दफन हो सकता। ये जुमला उसने क्यों कहा था मैं नहीं समझ सका, लेकिन शायद उसे ये उम्मीद रही होगी कि अगर वो जिंदगी में अपनी मोहब्बत में नाकाम रहा तो मुमकिन है दूसरी दुनिया में वो रेहाना को हासिल कर ले। काश तुम मेरे बच्चे की लाजवाल मोहब्बत की कदर कर सकते हैं, ऐ काश बैनी का हरमा नसीब बाप। इस वाक़े को आज 15 बरस बीत चुके हैं। मुझे नहीं मालूम कि रेहाना के बाप ने बैनी अस्वान के ताबूत और उसकी जायदाद के कागजात का क्या किया। ना ही मुझे इस बात का कोई इल्म है कि जहाज़ रां कंपनी ने रेहाना, उसके शौहर, बच्चों और बहन की पुरअसरार मौत के सिलसिले में रेहाना के वालिद को क्या असबाब बताए हैं। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि इस अंदोनाक हादसे ने मेरे जहन पर इतना गहरा असर छोड़ा कि आज भी इस वाक़े को याद करके मेरे बदन के रोंगटे मारे दहशत के खड़े हो जाते हैं। आज भी जब कोई मेरे दरवाजे पर दस्तक देता है तो मैं खौफ से काँप जाता हूँ और गुजरे हुए वाक़यात की एक एक याद मेरे जहन में ताज़ा हो जाती है।
اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔